अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मेरे इस्लामी भाइयों और बहनों, मैं आज आपको एक ऐसा वाक़या सुनाने वाला हूँ, एक ऐसी बातें आपके सामने पेश करने वाला हूँ जो कि आपको हकीकत से रूबरू कराने वाली है। जो मैं आपको अर्ज़ करने वाला हूँ वो एक हकीकत है, वो एक सच्चाई है। हम सब लोग शादी करते हैं, ज़िंदगी में शादी करना एक अहम हिस्सा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक हमें शादी करना ही है, लेकिन हम जब शादी करते हैं तो बड़ी खुशी और मुसरत के साथ करते हैं। लेकिन शादी करने के बाद हमारी ज़िंदगी में एक डोल डाल की ज़िंदगी हो जाती है। जैसे भी हो, जिस भी तरह का हालात हो, लेकिन फिर भी हम जो कर रहे हैं, हम अपनी ज़िंदगी में जिसके साथ हमारी शादी होती है, जो हमारी बीवी बन के आती है, हम उसके साथ जैसा चाहते हैं, जिस तरह का चाहते हैं उस तरह का सलूक करते हैं, उस तरह का व्यवहार करते हैं। हम जब चाहते हैं उसे रखते हैं, जब चाहते हैं उसे बाहर निकाल फेंक देते हैं। मेरे इस्लामी भाइयों, ऐसा ही एक वाक़या शहर हैदराबाद की है, ऐसा ही एक हकीकत शहर हैदराबाद की है। शहर हैदराबाद की रहने वाली नौशीन बेगम की उम्र 32 बरस है। शहर हैदराबाद की रहने वाली नौशीन बेगम की उम्र 32 साल है। मेरे नौजवान भाइयों और मेरे ख़ास करके मुसलमान नौजवान भाइयों, और कोई भी तबके का हो, आप ज़रा गौर से सुनेंगे। ये वाक़या मैं यकीन दिलाता हूँ कि आपके जिस्मो जान के रोंगटे खड़े कर देंगे। शहर हैदराबाद की रहने वाली नौशीन बेगम की उम्र 32 साल है। अल्लाह ताला ने उसको औलाद की शक्ल में 5 बच्चों से नवाजा था, जिनमें 2 लड़कियां भी शामिल हैं। सब कुछ ठीक ठाक था, लेकिन नौशीन की ज़िंदगी में अचानक एक तूफ़ान आ गया, और जो किसी ने नहीं सोचा था वो हो गया। 5 बच्चों की मां नौशीन बेगम को उसके शौहर ने तलाक दे दी, और नौशीन बेगम पूरे 5 बच्चों के साथ अपने मायके को वापस आ गई थी। अब नौशीन का क्या होगा? उसके 5 बच्चों की परवरिश कैसे होगी? नौशीन बेगम से अब दूसरी शादी कौन करेगा? और शादी हो भी गई तो 5 बच्चों का क्या होगा? क्या दूसरा शौहर उन 5 बच्चों को कबूल करेगा, या नौशीन बेगम को अपनी बकिया ज़िंदगी मुतल्लका के तौर पर ही गुजारनी होगी? ये और ऐसे ही बहुत सारे सवालात थे। साल 2020 ईस्वी दुनिया भर की तारीख़ में कोरोना लॉकडाउन की वजह से भी हमेशा याद रखा जाएगा। दुनिया भर के लोग परेशान थे और नौशीन बेगम को भी परेशानियों ने घेरे रखा था। लेकिन फिर एक दिन नौशीन बेगम की ज़िंदगी में रोशनी की किरण नज़र आई, जब एक 38 साल के नौजवान ने नौशीन से शादी करने पर आमादगी जाहिर की। उस नौजवान को पता था कि ये नौशीन की दूसरी शादी होगी, और सबसे अहम बात ये थी कि नौशीन की और नौजवान की उम्र में भी कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं था। और उससे भी अहम बात ये कि वो नौजवान नौशीन से शादी करने के बाद उसके 5 बच्चों को भी कबूल करने के लिए तैयार था। आप सुनने के बाद आपका दिल यहाँ तक तो खुश है, अल्हम्दुलिल्लाह। अपनी ज़िंदगी में एक मरतबा दुख झेलने के बाद कौन इस तरह के रिश्ते को मना करता है? नौशीन ने उस रिश्ते के लिए हामी भर दी। कोरोना का लॉकडाउन आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म किया जा रहा था। लड़के की जानिब से कोई मुतालबात भी नहीं थे, कोई डिमांड नहीं था। अलबत्ता एक ही शर्त थी क़ारीन, सामिईन, नाज़रीन, हाज़रीन। वो शर्त क्या थी वो भी जान लीजिए। लड़का चाहता था कि अगर नौशीन शादी रमज़ानुल मुबारक के बाद करना चाह रही है तो उसके लिए भी वो तैयार है, मगर उसकी शर्त ये थी कि शादी मंदिर में होगी। क़ारीन क्योंकि लड़का हिंदू था और उसका नाम गगनदीप अग्रवाल है, उसी हिंदू नौजवान ने नौशीन बेगम से दूसरी शादी करने के लिए हामी भरी थी, और साथ ही नौशीन के 5 बच्चों को भी कबूल करने और उनकी परवरिश करने की ज़िम्मेदारी कबूल की थी। यूँ नौशीन बेगम ने नौशवालुल मुकर्रम 1441 हिजरी मुताबिक 2 जून 2020 ईस्वी बरोज़ जुमेरात को मज़हब इस्लाम तर्क करके हिंदू मत इख्तियार कर लिया और अपना नया नाम मर्यादा अग्रवाल रखकर गगनदीप के साथ एक मंदिर में शादी कर ली। शादी के बाद मर्यादा अपने 5 बच्चों को लेकर अपने शौहर के मकान नंबर 132 मकान नंबर 39132 रामसुदन मंसूर आबाद विलेज, पद्मावती कॉलोनी, रोड नंबर 7, वंशवलीपुरम, शहर हैदराबाद का मुज़ाफ़ाती इलाका मुंतकिल हो गई। क़ारीन नौशीन बेगम मर्यादा अग्रवाल बनने वाली उस 32 साला खातून जो कि 5 बच्चों की माँ भी है को मुर्तद करार देकर जहन्नमी कहने वाले तो बहुत सारे लोग मिल जाएंगे। क्या इस तरह का फतवा सादिर कर देने से इस तरह के वाक़यात का इआदा बंद हो जाएगा? ज़रूरत इस बात की है कि हर गैरतमंद मुसलमान नौशीन बेगम की ज़िंदगी के मसाइल का गैर जानिबदाराना अंदाज में जायज़ा ले और गौर करें। कुछ लोगों का मानना है कि सवाल तो इससे पहले शौहर से भी क्या जाना चाहिए, जिसने 2 1 नहीं 5 बच्चों को पैदाइश के बाद भी अपनी बीवी को तलाक दे दी। ज़रूर शौहर से भी सवाल होना चाहिए, लेकिन सवाल सिर्फ शौहर से नहीं,
بلکہ ان مائکے والوں سے کیا جانا چاہیے جو لڑکیوں کو طلاق کے بعد اپنے والدین اور مائکے میں آنے پر سوالیہ نظروں سے دیکھتے ہیں، طنز کے تیر برساتے ہیں، طعنوں سے ہر لمحہ لہو لہان کرتے ہیں۔ یہ تو مائکے والوں کی بات ہوئی ہے، اور ہمارا سماج کیا کرتا ہے جس کا ہم بھی ایک حصہ ہیں، جس کا ہم سب بھی ایک حصہ ہیں، اس کے بارے میں بھی غور کیجیے۔ اخبارات ہو یا ویب پورٹل شادی اور دوسری شادی کے لیے ضرورت رشتہ کے اشتہارات سے بھرے پڑے ہیں، ذرا وقت نکال کر ان کو پڑھ لیجیے گا۔ عقد ثانی کے اشتہارات میں واضح طور پر لکھا ہوتا ہے پہلی شادی سے ہونے والے بچوں کو قبول کرنے کوئی تیار نہیں ہوتا۔ ان سارے حالات سے واقفیت حاصل کرنے کے بعد بھی ہم کس منہ سے نوشین بیگم کے ارتداد کے لیے خود اس کو تنہا ذمہ دار قرار دے سکتے ہیں؟ ہم مسلمان جس سماج کا حصہ ہیں وہاں پر عقد ثانی تو چھوڑیے، پہلی شادی کو بھی ایک مسئلہ بنا دیا گیا ہے۔ جب پہلی شادی کا انجام پانا ہی ایک بڑا چیلنج بن گیا ہے تو ایسے اندازہ لگائیے اور تصور کیجئے گا ایک 32 سالہ مطلقہ خاتون جو کہ 5 بچوں کی ماں ہے، اس سے دوسری شادی کے لیے کون تیار ہوگا؟ اور ساتھ ہی 5 بچوں کی ذمہ داری الگ سے۔ نوشین بیگم نے مذہب اسلام سے ارتداد کر کے کوئی اچھا کام نہیں کیا ہے، لیکن ہم مسلمانوں کو اور عوام کو یا خاص کو اس بات کے لیے سوچنا ہوگا، غور کرنا ہوگا کہ آئندہ اس طرح کے واقعات کو کیسے روکا جا سکے۔ نوشین بیگم نے تو اپنی دوسری شادی کے لیے ہندو مت اختیار کر لیا، لیکن سامعین دل تو خون کے آنسو رو رہا ہے جب پتہ چلتا ہے کہ مسلمان لڑکیاں اپنی پہلی شادی کے لیے بھی ہندو لڑکوں کا انتخاب کر رہی ہیں۔ راجستھان کے ایک چھوٹے سے شہر سے تعلق رکھنے والی سومت دوبے فیس بک پر 11 مارچ 2021 عیسوی کو اپنی محبت کی کہانی لکھتے ہیں کہ سال 2013 عیسوی میں میری بانو نام کی مسلمان لڑکی سے پہلی ملاقات ہوئی تھی۔ وہ ابھی پڑھائی کر رہی تھی، اس کے گھر والوں نے اس کی شادی طے کر دی تھی، لیکن میری اس سے بات چیت ہوتی تھی۔ میں نے ایک موبائل فون اس کو تحفہ میں دیا، اب ہماری روز بات ہونے لگی۔ میں ایک ہندو تھا اور بانو ایک سنی مسلمان لڑکی تھی۔ سال 2014 میں بانو کی گھر والوں کو میری اور اس کی دوستی کا پتہ لگ گیا۔ بانو کے گھر والوں نے میرے والد سے شکایت کی اور اس کا فون چھین لیا گیا۔ کچھ دنوں بعد مجھے بانو کا فون آیا، اس نے بتلایا کہ اس کے گھر والے اس کی شادی کر رہے ہیں۔ میری عمر 21 سال تھی اور بانو 17 برس کی۔ ہم لوگ گھر سے بھاگ گئے۔ بانو کے گھر والوں نے پولیس میں شکایت کی۔ بانو اپنے والدین کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی۔ پولیس نے بانو کو جودھ پور کے ایک شیلٹر ہوم میں رکھا۔ پھر ایک دن مجھے پتہ چلا کہ اس کے گھر والے دوبارہ اس کی شادی کرنے جا رہے ہیں۔ میں اب کی بار میں ایس پی کے یہاں شکایت درج کروائی کہ بانو ابھی 18 سال کی نہیں ہوئی اور اس کے گھر والے اس کی شادی کر رہے ہیں۔ پولیس نے ایک مرتبہ پھر سے بانو کو جودھ پور کے بالیکا گھر میں منتقل کر دیا۔ جب بانو 18 سال کی عمر کو پہنچی تو ہم دونوں نے کورٹ میرج کر لی۔ ہم دونوں اب خوش ہیں۔ میرے گھر والے میری ہر قدم پر مدد کرتے رہے۔ بانو کے گھر والوں نے اس سے بات بند کر دی۔ سامعین کرام، یہ تو وہ واقعات ہیں جو میڈیا اور سوشل میڈیا کے توسط سے ہم تک پہنچ رہے ہیں۔ حقیقی تعداد اور اصل صورتحال اور بھی سنگین ہے۔ خدارا ہوش کے ناخن لیں، اس بات کو سمجھ لیں کہ نکاح کرنا سنت ہے اور اپنے بچوں کی دینی تربیت کرنا فرض ہے۔ جب ہم اپنے بچوں کی دینی تربیت کو نظر انداز کریں گے تو یہ فرائض سے پہلو تہی ہے اور اس غفلت کی ایک بڑی قیمت ہم لوگ ادا کر رہے ہیں۔ ذرا سوچئے گا، ہمیں بچوں کی شادی کی جتنی فکر ہوتی ہے، کیا ہم انہیں بحیثیت مسلمان ان کی ذمہ داریاں سکھلانے کی اتنی فکر کرتے ہیں؟ آئیے اب میں آپ حضرات کو واپس ونستلی پورم کی نوشین بیگم عرف مریادہ اگروال کی کہانی کی طرف لیے چلتا ہوں۔ اخبار انڈین ایکسپریس نے 11 مارچ 2021 عیسوی کو رپورٹ میں لکھا کہ گگندیپ اگروال 9 فروری کو اپنے گھر سے لاپتہ ہو گیا تو اس کے بڑے بھائی آکاش اگروال نے ونستلی پورم پولیس کے یہاں شکایت درج کروائی اور پولیس نے تحقیقات کے ابتدائی مراحل میں گگندیپ اگروال کے قتل کے الزام میں اس کی بیوی نوشین بیگم المعروف مریادہ اگروال یعنی عرف کیا ہے مریادہ اگروال کو گرفتار کر لیا۔ ونستلی پورم پولیس انسپکٹر کے مرلی موہن کے حوالے سے اخبار نے اپنی رپورٹ میں لکھا ہے کہ پولیس تحقیقات سے پتہ چلا کہ 8 اور 9 فروری کی رات گگندیپ نے گھر پر اپنے دوست کے ساتھ شراب نوشی کی تھی، جس کے بعد مریادہ اگروال نے اس کا قتل کر دیا اور اس کی نعش گھر میں ہی کھود دیے گئے ایک گڑھے میں دفن کر دی۔ پولیس کے حوالے سے اخبار نے لکھا کہ نوشین بیگم عرف مریادہ اگروال دراصل اپنی 2 لڑکیوں کو گگن اگروال کی بری نظروں سے بچانا چاہتی تھی کیونکہ وہ ان پر بری نظر ڈال رہا تھا۔ سامعین کرام، اخبار نے اس حوالے سے لکھا کہ پولیس مزید تحقیقات کر رہے ہیں۔ مریادہ اگروال 9 فروری کو ہی اپنے شوہر کو قتل کرنے کے بعد اس کو گھر کے ایک گڑھے میں ڈال کر چھپا دیا اور پھر اپنے 5 بچوں کو لے کر واپس اپنے مائکے چلی گئی۔ گگن اگروال کے اچانک غائب ہو جانے پر اس کے بھائی نے پولیس میں شکایت درج کروائی اور جب پولیس نے اس ضمن میں مریادہ سے پوچھ تاچھ کی تو اس نے اپنی جرم کا اعتراف کر لیا اور وہ وجہ بھی بتا دی کہ اس نے یہ قتل کیوں کیا۔ اس سارے واقعہ میں کوئی بھی پہلو اور زاویہ ایسا نہیں کہ ہم مسلمان اطمینان کی سانس لیں۔ اب بھی وقت ہے کہ مسلم ماں باپ ہوش کے ناخن لیں۔
समाज की रहबरी करने वाले आगे मुआशरे को सही राह पर गामजन करें कि बहैसियत मुसलमान हमारी जिम्मेदारी सिर्फ बच्चों की शादियाँ करने तक महदूद नहीं, असल जिम्मेदारी तो बच्चों की तरबियत करने की है और ये फ़राइज़ में शामिल हैं। निकाह को भी जितनी सादगी से अंजाम देने की हिदायत थी, हमने इसको इतना ही बड़ा तमाशा बना दिया। और जो लड़कियाँ अल्लाह को अपने घर वालों को नाराज़ करके गैर मुस्लिम नौजवानों से शादियाँ कर रही हैं, उनका अंजाम भी कैसे हो रहा है, मर्यादा अग्रवाल की कहानी से वाज़ेह हो रहा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वह हम सब मुसलमानों को सही हिदायत नसीब फरमाए, कुरान पढ़ने समझने और उस पर बतौर दस्तूर हयात अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। कलम निगार मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के शोबे तरसील आम्मा व सहाफ़त में बहैसियत एसोसिएट प्रोफेसर कारगुजार हैं।